मोमिनीन किराम, आज एक घरेलू मौजू की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल कराएंगे और चंद अहकाम बयान करेंगे। पहला मसला कि बर्तन कैसे पाक होता है, यानी मौजू जो आज का है, मौजू कलाम वो ये है कि बर्तन कैसे पाक होता है। चूँकि हर घर में बर्तन है, हमारी एक ज़रूरत है, तो नजस बर्तन को अगर उसके अंदरूनी हिस्से को कलील पानी से पाक करना है तो इस तरह एहतियात वाजिब की बिना पर कुर और जारी पानी, बारिश के पानी से या कलील पानी से उसको 3 मरतबा धोना ज़रूरी है। नंबर 2, दूसरा मसला, शराब से अगर कोई बर्तन नजस हो गया है, शराब से उसमें शराब डाला हुआ है, नजस हो गया है, चाहे उसको आप कलील पानी से धो रहे हैं या जारी पानी से धो रहे हैं या कोर पानी से धो रहे हैं। कोर पानी जो एक टैंक होता है, जो एक हौज होता है, जिसके जो है चारों अतराफ में 3.5 बालिश्त, जब 3.5 गिठा दें, 3.5 बालिश्त जो है उसका वो होना चाहिए। गहराई भी 3.5 बालिश्त होनी चाहिए, चौड़ाई भी 3.5 बालिश्त होनी चाहिए। उसको कुर कहते हैं। यानी कलील पानी जो होता है ना वो कुर होता है, ना ज़मीन से वो चश्मे की सूरत में उबलता है, बल्कि वो जैसे हम नलके का पानी लेते हैं, बर्तन में पानी लेते हैं, कलील पानी यानी थोड़ा पानी। और जारी पानी जैसे बारिश का पानी है, कुएं का पानी है जी, नहर का पानी है, दरिया का पानी है, ट्यूबवेल का पानी है, जब वो चल रहा हो और उसका इत्तिसाल हो, जारी हो वो, तो वो जारी पानी के हुक्म है। तो फरमाया आप चाहे कलील पानी से धोएं या जारी पानी से धोएं तो एहतियात मुस्तहब ये है कि शराब से नजस शुदा बर्तन को 7 मरतबा धोएं। एहतियात मुस्तहब ये है कि उसको 7 मरतबा धोएं जो बर्तन शराब से नजस हो जाए। नंबर 3, अब है जिस बर्तन को कुत्ते ने चाटा हो या कुत्ते ने बर्तन में से कोई सियाल चीज, बहने वाली चीज पी हो, जैसे पानी पी लिया हो या दूध पी लिया हो, तो पहले इस बर्तन को मट्टी से मांजें और फिर 2 मरतबा पानी से धो लें। फिर सुन लें कि जिस बर्तन को कुत्ते ने चाटा हो या उस बर्तन में से पानी पी लिया हो, दूध पी लिया हो, तो उसको शरीयत कहती है पहले मट्टी से मांजें और फिर 2 मरतबा धो लें। नंबर 4, अगर किसी बर्तन में कुत्ते का लुआब गिर जाए, यानी उसका जो मुंह का पानी है लुआब गिर जाए, या किसी बर्तन के अंदर कुत्ते का पसीना जा पड़े, पेशाब जा पड़े, या कोई दूसरी नजास्तें लग जाएं, तो इसको मट्टी से मांजें और इसके बाद 3 मरतबा धोएं। किसी बर्तन में कुत्ते का लुआब गिर जाए और या उसका पेशाब गिर जाए, लग जाए बर्तन को, या उसका पसीना लग जाए या उसका खून लग जाए, तो उसको मट्टी से मांजें, खूब मांजें, और फिर मट्टी से मांजने के बाद 3 मरतबा उसको पानी से धो लें, तो वो बर्तन पाक हो जाएगा। नंबर 5, अगर इंसान के हाथ को कुत्ते ने चाटा हो, वो बर्तन का हुक्म नहीं रखता, उसको मांजना जरूरी नहीं है, बल्कि उसको धो लेना काफी है। अब धो लेंगे तो उससे हाथ पाक हो जाएगा। तो अक्सर जो है मोमिनीन पूछते हैं कि हमने पानी से धो लिया है और कलमा, तो कलमा यहाँ मोमिनीन शर्त नहीं है। कलमा जो है, कलमा तय्यबा, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलियुन वलियुल्लाह वसीयु रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिला फासिल, ये काफिर को मुसलमान करने के लिए है। तो पानी खुद मुताहरात में से, पाक करने वाली चीजों में से है, तो इन नजस चीजों को पानी पाक करता है, धो लेना काफी है। तो लेकिन अगर कोई पढ़ लेता है तो वो पढ़ ले, लेकिन यहां शर्त नहीं है। नंबर 6, अगर तंग मुंह वाले बर्तन में कुत्ते ने मुंह डाला है तो इसमें मट्टी डालकर तेजी से हिलाएं ताकि इस बर्तन के तमाम अतराफ में पानी पहुंच जाए।
تو ہاں نہیں مٹی پہنچ جائے، مٹی سے اس کو تنگ ہے، اس کا منہ تنگ ہے، چھوٹا ہے، اس کو کیسے دھوئیں؟ تو اس میں مٹی ڈالیں، یا اس میں جو ہے ایک لکڑی پر مٹی اپنا مٹی ڈال لیں، کپڑے پر جو ہے نا اپنا لکڑی پر ایک کپڑا وہ اس کو بنا کر اس میں پھر اس کو مٹی ڈالی ہوئی ہے اس کو اس میں گھمائیں تاکہ مٹی ہر جگہ پہنچ جائے۔ پھر جب مٹی جو ہے نا پھر اس کو مٹی کو ہلائیں کہ ہر جگہ پہنچ جائے، اور اس کے بعد اسی طریقے سے اس کو 2 یا 3 بار دھو لیں تو وہ تنگ برتن بھی پاک ہو جائے گا۔ اچھا، سور اور جنگلی چوہا کا حکم کہ سور نے کسی برتن سے پانی پیا یا چاٹ لیا یا برتن میں جنگلی چوہا مر جائے تو اس کو 7 مرتبہ دھونا ضروری ہے، لیکن اس برتن کو مانجنا ضروری نہیں۔ سور نے کسی جو ہے برتن سے پانی پی لیا ہے یا دودھ پی لیا ہے یا اس کو چاٹ لیا ہے تو اس کو 7 مرتبہ دھونا ہے۔ اسی طرح کوئی جنگلی چوہا اس برتن میں مر گیا ہے تو اس کو بھی 7 مرتبہ دھونا ہے، مانجنا ایسے برتن کو ضروری نہیں ہے۔ نمبر 8، نجس مٹی سے بنا کوزہ یا کوئی اس طرح کوئی اور برتن ہے جو مٹی کا برتن ہے تو اس میں نجس پانی سریت کر گیا ہے تو اسے کور یا جاری پانی میں رکھے تو جہاں تک پانی جائے گا پاک ہو جائے گا۔ کوئی نجس چیز اس میں گر گئی ہے پھر اس کو نجس چیز کو ختم کریں، اور پھر جو ہے نا یا نجس پانی اس میں سریت کر گیا ہے تو اس کو کور یا جاری پانی میں رکھیں، اور آپ کو پھر یقین ہو جائے کہ اس کے جز تک پاک پانی پہنچ گیا ہے، سریت کر چکا ہے اور نجاست ختم ہو چکی ہے تو وہ پاک ہو جائے گا۔ اگر اس برتن کا اندر والا حصے کو پاک کرنا ہے تو اسے کور یا جاری پانی میں اتنی دیر تک پڑے رہنے دیں کہ پانی تمام جگہوں تک پہنچ جائے۔ اگر برتن کے اندر کوئی نجاست لگی ہو تو پہلے اسے دور کریں پھر پانی میں رکھ دیں۔ نمبر 9، اچھا اب یہ اصول بتا رہے ہیں کہ نجس برتن کو قلیل پانی سے 2 طریقے سے دھویا جا سکتا ہے۔ برتن کو 3 مرتبہ پانی سے بھریں اور خالی کریں، پانی کو 3 مرتبہ ظرف میں ڈالیں اور ہر دفعہ پانی کو یوں گھمائیں کہ تمام نجس جگہ پر پانی پہنچ جائے، اس کے بعد اسے گرا دیں تو برتن پاک ہو جائے گا۔ اگر بڑا برتن مثلا دیگ اور مٹکا نجس ہو جائے تو 3 مرتبہ دھوئیں، تمام اطراف تک پانی پہنچ جائے تو وہ پاک ہو جائے گا۔ دیگ یا مٹکا نجس ہو جائے تو 3 مرتبہ اس کو دھونے سے وہ پاک ہو جائے گا۔ 11، آخری مسئلہ ہے، تنور یا پانی کا حوض اور اس کے مثل چیزیں برتن کا حکم نہیں رکھتی، 1 مرتبہ دھونے سے تنور پاک ہو جائے گا، یا کوئی حوض ہے ایسا وہ پاک ہو جائے گا، اس جیسی کوئی تنور جیسی اور چیز ہے وہ بھی پاک ہو جائے گی 1 مرتبہ دھونے سے۔ اگر پانی تنور میں جمع ہو گیا جس سے آپ دھو رہے ہیں تو اس کو بھی نکال لیں، اور آپ کو یقین ہو جائے تو 1 مرتبہ اس کو دھونے سے وہ پاک ہو جائے گا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت محمدیہ کو پڑھنے، سننے اور اس کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔